बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर 9th क्लास। नूर स्कूल एंड कॉलेज की तरफ से आपको ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम स्टूडेंट खैरियत से होंगे। गाइस, जैसा कि आप जानते हैं 9th क्लास मुताला पाकिस्तान की बुक के चैप्टर नंबर 2 को हमने स्टार्ट कर दिया है। उसके कुछ टॉपिक हमने पढ़ भी लिए हैं। आज के अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जाएंगे चैप्टर नंबर 2 के ऊपर। लेकिन हस्बे मामूल टॉपिक स्टार्ट करने से पहले गुज़श्ता से मुंसलिक और टॉपिक से रिलेटेड हमारे कुछ सवालात होते हैं जो मैं आपसे पूछता हूँ। तो आज के जो आपके सवालात हैं उनके लिए आप पूरी तौर पे तैयार हो जाएं। आपके जो आज के सवालात हैं वो ये। तो 9th क्लास, आपसे आज का मेरा पहला क्वेश्चन ये है कि बरसगीर के मुसलमानों ने अलग वतन का मुतालबा कब और कैसे किया। यानी कि बरसगीर के मुसलमानों ने बाज़ाब्ता तौर पर एक मुस्लिम रियासत का मुतालबा अपने लिए, बरसगीर के मुसलमानों के लिए मुस्लिम रियासत का मुतालबा कब किया और कैसे किया, किस अंदाज में किया। जी हाँ, यकीनन आपके ज़हन में आ गया होगा। 23 मार्च सन 1940 को करारदाद लाहौर की शक्ल में बरसगीर के मुसलमानों ने हिंदुस्तान की तकसीम और पाकिस्तान के क़याम का मुतालबा किया। ये बाज़ाब्ता तौर पर, बाकायदा तौर पर फर्स्ट टाइम था कि बरसगीर के मुसलमानों ने इतने वाज़ेह अंदाज में जो है वो एक अलग वतन का और आज़ाद खुद मुख्तार वतन का मुतालबा पेश किया। तो ये मुतालबा कब किया गया? 23 मार्च सन 1940 को, और करारदाद लाहौर की शक्ल में ये मुतालबा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस कि करारदाद लाहौर कहाँ और किसने पेश की थी? लाहौर के अंदर किस मकाम के ऊपर ये करारदाद जो है वो पेश की गई थी और ये करारदाद मुरतब किसने की थी? किसका ये आइडिया था? जी, आप बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं। मिंटो पार्क, यानी कि इकबाल पार्क जैसे अब कहा जाता है, लाहौर के अंदर जहाँ मीनार पाकिस्तान मौजूद है, उस पार्क के अंदर करारदाद लाहौर जो है ये पेश की गई थी। और बंगाल से मुस्लिम लीग के एक अहम रहनुमा मौलवी फजल हक ने ये करारदाद जो है पेश की थी। तो गाइस, लास्ट क्वेश्चन है आज का कि 1940 के अशरे के इब्तिदा में बरतानवी हुकूमत के लिए क्या दुश्वारी पैदा हुई? बरतानिया के लिए 1940 के अशरे के इब्तिदा में क्या एक नई मुश्किल सूरत हाल थी जिसका बरतानवी हुकूमत को सामना करना पड़ रहा था? गाइस, दूसरी आलमी जंग जो थी, ये एक बहुत बड़ी दुश्वारी थी 1940 के अशरे के इब्तिदा में बरतानवी हुकूमत को, जिसका सामना करना पड़ गया। और बरतानवी हुकूमत को दो मार्गों पर ये जंग लड़नी पड़ गई, यूरोप के अंदर भी और एशिया के अंदर भी, जो 1939 में शुरू हुई दूसरी जंग अजीम और 1945 तक जारी रही। तो उसी से रिलेटेड हमारा आज का टॉपिक है। तो बिस्मिल्लाह करते अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो 9th क्लास, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है क्रिप्स मिशन और मुस्लिम लीग और कांग्रेस के एतराज़ात। क्रिप्स तजावीज़ के ऊपर मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने क्या एतराज़ात उठाए ये हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले हमने क्रिप्स मिशन को भी ज़रा सा डिस्कस करना है। तो इस सिलसिले में सबसे पहली जो हेडिंग है हमारी वो क्रिप्स मिशन की है। पहला नुक्ता इसके अंदर ये कि वर्ल्ड वार सेकंड यानी कि दूसरी आलमी जंग का आगाज़ सन 1939 में हो चुका था। और जंग के जैसे ही आगाज़ हुआ तो हिंदुस्तान के जो वाइसराय थे, वाइसराय हिंद ने हिंदुस्तानियों से मशवरे के बग़ैर जंग में शमूलियत का ऐलान कर दिया। यानी कि हिंदुस्तान जो है, बरतानवी हिंद जो है, उसे भी दूसरी आलमी जंग में झोंक दिया गया और हिंदुस्तानियों से मशवरे के बग़ैर ये फैसला किया वाइसराय हिंद ने। दूसरा नुक्ता यह है कि हिंदुस्तान की उस वक्त की जो दो बड़ी कौमें थी सॉरी, यानी कि मुसलमान और हिंदू, ये दोनों बड़ी कौमें जो थीं वो इस फैसले के हक़ में नहीं थीं, वो इस फैसले की मुखालफत कर रही थी। लिहाजा इस सूरत हाल से अंग्रेज़ हुकूमत के लिए एक बहुत दुश्वारी पैदा हुई। इस सिचुएशन में अंग्रेज़ हुकूमत के लिए मुश्किल सूरत हाल पैदा होगी कि हिंदुस्तान की जो दो बड़ी कौमें हैं, हिंदू और मुसलमान, वो आलमी जंग में शामिल नहीं होना चाह रही थी। लेकिन उनसे मशवरे के बग़ैर जो है वो वाइसराय हिंद ने हिंदुस्तान को भी, बरतानवी हिंद को भी, यानी कि बरतानिया के ऊपर हुकूमत, हिंदुस्तान के ऊपर बरतानिया की हुकूमत थी, लिहाजा हिंदुस्तान को भी दूसरी आलमी जंग में शामिल कर दिया गया। तीसरा नुक्ता इस सिलसिले में ये है कि लिहाजा जंग में हिंदुस्तानियों की हमायत और सियासी बुरान के हल के लिए 1942 में बरतानवी हुकूमत ने एक मिशन हिंदुस्तान रवाना किया, जिन्हें चंद एक तजावीज़ भी दी गई कि आप ये हिंदुस्तानी कौमों को ये तजावीज़ ऑफ़र करें और बदले में उनसे जंग के अंदर हमायत जो है वो हासिल करें, ताकि वो जंग में हमारे साथ शामिल हो जाएं और हमारी तरफ से ये जंग लड़े।
تو یہ آ گیا کرپس مشن کا پس منظر، یا آپ اسے بیک گراؤنڈ کہہ سکتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں آپ سے کوشچن کرتا چلوں کہ دوسری عالمی جنگ کا آغاز کب ہوا؟ تو ابھی ہم نے ذکر کیا کہ دوسری عالمی جنگ کا آغاز 1939 میں ہوا، اور وائس رائے ہند نے ہندوستانیوں سے مشورے کے بغیر عالمی جنگ میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ تو اس اعلان کے اوپر ہندوستان کی بڑی قوموں کا کیا رد عمل تھا؟ تو ہم نے بات کی کہ ہندوستان کی دونوں بڑی قومیں یعنی کہ مسلمان اور ہندو وائس رائے کے اس فیصلے کی مخالفت کر رہی تھی۔ وہ نہیں چاہ رہی تھی کہ ہندوستانیوں کو بھی عالمی جنگ کے اندر شامل کیا جائے۔ تو جب ہندوستانی قوم عالمی جنگ میں شمولیت کے لیے راضی نہیں ہوئی تو حکومت برطانیہ نے اس سلسلے میں کیا اقدامات کیے؟ تو حکومت برطانیہ میں ہندوستانیوں کی حمایت حاصل کرنے کے لیے، جنگ کے اندر ہندوستانیوں کی حمایت حاصل کرنے کے لیے حکومت برطانیہ نے 1942 میں ایک مشن جو ہے وہ سر اسٹیفورڈ کرپس کی سربراہی میں کچھ تجاویز دے کر ہندوستان بھیجا، جس مشن کو ہم ہندوستان کی تاریخ میں کرپس مشن کہتے ہیں۔ تو گائز دوسرے نمبر کے اوپر ہیڈنگ ہے تجاویز۔ جیسا کہ ابھی ہم نے ذکر کیا کہ سر اسٹیفورڈ کرپس کی سربراہی میں کرپس مشن ہندوستان آیا تھا اور کچھ آئینی تجاویز بھی لے کر آیا تھا۔ تو اس لیے سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ تجاویز کیا تھیں۔ تو جو تجاویز تھی اس کو 7 نکات میں ہم نے تقسیم کیا ہوا ہے۔ سب سے پہلا نقطہ اس کا یہ تھا، ان تجاویز میں حکومت برطانیہ نے یہ آفر کی تھی، یہ پیشکش کی تھی ہندوستانی قوم کو کہ جنگ کے بعد ہندوستان کو آزادی دے دی جائے گی۔ یہ سب سے پہلا نقطہ تھا۔ دوسرا نقطہ یہ تھا کہ ہندوستان کے اندر ایک نیا آئین ہوگا، آئین بنایا جائے گا، ہندوستان کی قومیں جو بنائیں گی، اور وہ جو نیا آئین ہوگا وہ وفاقی طرز کا ہوگا، اور اس آئین کے اندر اقلیتوں کے حقوق کی بھی ضمانت دی جائے گی، یعنی کہ جو بھی طاقت اقتدار میں آئے گی وہ اس بات کی بھی ضمانت دے گی کہ وہ جو منارٹیز ہیں یعنی کہ جو اقلیت میں قومیں موجود ہیں ان کے حقوق کی بھی اسے گارنٹی دینی ہوگی۔ تیسرا نقطہ یہ ہے کہ جنگ کے خاتمے کے اوپر جیسے ہی دوسری عالمی جنگ ختم ہو جائے گی، ہندوستان کے اندر ایک آئین ساز اسمبلی قائم کی جائے گی، اور یہ جو آئین ساز اسمبلی قائم کی جائے گی، چونکہ یہ آئین ساز اسمبلی جو ہے ممبران پر مشتمل ہوگی، لہٰذا اس اسمبلی کے جو ممبران ہوں گے، اراکین جو ہوں گے، انہیں صوبائی اسمبلی کے ہندوستان کے جو صوبوں کے اندر مختلف اسمبلیاں تھیں ان اسمبلیوں کے ایوان زرین کے ممبران جو ہیں منتخب کریں گے، کیونکہ برطانوی حکومت کے دوران وفاق کے اندر ایک ایوانی مقننہ تھی اور صوبوں کے اندر 2 ایوانی مقننہ تھی۔ جیسے پاکستان میں وفاق میں 2 ایوانی مقننہ ہیں، یعنی کہ 2 ہاؤسز ہیں آئین سازی کے لیے، ایک سینٹ ہے اور ایک قومی اسمبلی، ایوان بال اور ایوان زری۔ جبکہ برطانوی ہند کے اندر جب انگریزوں کی حکومت تھی برطانیہ ہندوستان کے اندر، تو مرکز کے اندر ایک قانون ساز ادارہ ہوتا تھا، جبکہ صوبوں میں 2 ایوانی مقننہ ہوتی تھیں، ایک ایوان بال اور ایک ایوان زری۔ تو اس لیے کہا گیا کہ جنگ کے خاتمے پر ایک آئین ساز اسمبلی قائم کی جائے گی، اور اس آئین ساز اسمبلی کے اراکین کو صوبائی اسمبلیوں کے ایوان زرین کے ممبران جو ہیں وہ منتخب کریں گے۔ چوتھے نمبر کے اوپر یہ پیشکش تھی کہ اسمبلی یہ جو تیار ہو جائے گی جنگ کے خاتمے کے بعد، یہ اسمبلی پھر ایک آئین ترتیب دے گی، آئین مرتب کرے گی، اور چوتھا نقطہ یہ ہے کہ اس اسمبلی کا تیار کردہ جو آئین ہوگا وہ حکومت برطانیہ کو منظور ہوگا۔ 5واں نقطہ یہ تھا کہ اسمبلی اور حکومت برطانیہ یا تاج برطانیہ میں یہ جو آئین ساز اسمبلی ہوگی ہندوستان کی، اس کے درمیان اور حکومت برطانیہ کے درمیان تمام اہم امور طے کرنے کے لیے معاہدہ بھی ہوگا، حکومت برطانیہ کے درمیان میں اور ہندوستان کی جو جنگ کے بعد جو تجویز کی گئی اسمبلی ہوگی آئین ساز، ان دونوں کے درمیان میں مختلف امور طے کرنے کے لیے معاہدہ ہوگا۔ چھٹا نقطہ یہ ہے کہ وفاق کے اندر کرپس تجاویز میں یہ کہا گیا کہ ہندوستان کے وفاق میں شامل اگر کوئی بھی صوبہ علیحدگی اختیار کرنا چاہتا ہے تو اسے علیحدگی کا حق حاصل ہوگا، الگ رہنے کا حق وہ رکھتا ہوگا، وہ الگ ہو سکے گا۔ 7واں اور آخری نقطہ یہ تھا کہ دوسری عالمی جنگ جاری تھی، 1942 میں یہ مشن آیا تھا، تو جنگ لازمی بات جاری ہے، اس لیے آخری نقطہ یہ تھا کہ دوران جنگ دفاع کی تمام تر ذمہ داری جو ہوگی وہ ہندوستان کے دفاع کی وہ حکومت برطانیہ کے پاس رہے گی۔ تو یہ 7 تجاویز تھیں جو سر اسٹیفورڈ کرپس جو ہے وہ ہندوستان کی قوموں کے لیے لے کر آئے تھے تاکہ ان کو یہ پرپوز کیا جائے اور ان سے اس کے بدلے میں عالمی جنگ میں برطانیہ کی حمایت حاصل کی جا سکے۔
गाइस, मिशन ने ये तजावीज़ पेश की और मुश्तरका तौर पर मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों ने मिशन की इन तजावीज़ को मुस्तरद कर दिया। कांग्रेस ने भी इसके ऊपर मुख्तलिफ एतराज़ात उठाए और मुस्लिम लीग ने भी एतराज़ात उठाए। सबसे पहले हम देखते हैं कांग्रेस के एतराज़ात। तो कांग्रेस ने दो एतराज़ात उठाए, मुस्लिम लीग के भी दो ही एतराज़ात थे। तो कांग्रेस के जो दो एतराज़ात थे उनमें से पहला एतराज़ ये था क्रिप्स तजावीज़ के ऊपर कि हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए फौरी तौर पर इकदाम नहीं उठाए गए बल्कि जंग के बाद का वक्त दिया गया है, जो कि सबसे पहले कहा गया है कि जंग के बाद हिंदुस्तान को आज़ादी दी जाएगी। तो हिंदुस्तान की आज़ादी की तहरीक तो एक अरसे से चल रही थी, कांग्रेस भी हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए तहरीक चला रही थी, मुस्लिम लीग भी चला रही थी। तरीक़ाकार डिमांड दोनों की, मुतालबात दोनों के मुख्तलिफ थे। बहरहाल आज़ादी की जो तहरीक थी वो जारी थी, लेकिन उसके बावजूद 1942 से 1945 में दूसरी आलमी जंग ख़त्म हुई है, लेकिन 1942 में किसी को इस बात का इल्म नहीं था कि जंग कब ख़त्म होगी। लिहाजा पहला कांग्रेस ने एतराज़ ये उठाया कि हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए फौरी इकदाम नहीं किए गए बल्कि हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए जंग के बाद का वक्त दिया गया। कांग्रेस ने पहला एतराज़ ये उठाया। दूसरा एतराज़ कांग्रेस ने ये उठाया कि सूबे चाहे तो वफाक से अलग हो सकते हैं। इस तजवीज़ पर कांग्रेस को सख्त एतराज़ था, क्योंकि इस तरह पाकिस्तान बनने के इम्कानात बढ़ रहे थे और वो पाकिस्तान बनने नहीं देना चाह रहे थे। वो हिंदुस्तान की तकसीम किसी सूरत भी नहीं चाहते थे। तो इसलिए कांग्रेस ने ये दो एतराज़ात किए। एक तो फौरी तौर पर हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए इकदाम नहीं किए गए थे, दूसरा एतराज़ ये था कि सूबे वफाक से अलहदा रह सकते। तो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले यहाँ से आपसे क्वेश्चन करता चलूँ। तो पहला क्वेश्चन मेरा आपसे ये है कि तजावीज़ क्या क्या थी जो क्रिप्स ने पेश की थी। तो हमने जनरल बात की, जंग के बाद हिंदुस्तान को आज़ाद किया जाएगा, नया आइन जो होगा वफाकी तर्ज को होगा जिसमें अकलीतों के हकूक़ की ज़मानत दी जाएगी, जंग के ख़ात्मे पर एक आइन साज असम्बली कायम की जाएगी जिसे सूबाई असम्बलियों के वान ज़री के मेम्बरान मुंतखब करेंगे, और असम्बली जब आइनसाज असम्बली बन जाएगी तो वो असम्बली एक आइन तश्कील देगी और ये बना हुआ आइन हुकूमत बरतानिया को मंजूर होगा। इसके अलावा हिंदुस्तान के आइनसाज असम्बली और बरतानी हुकूमत के दरमियान मुख्तलिफ अमूर तय करने के लिए मुआहदा होगा, और वफाक में शामिल कोई सूबा अगर वफाक से अलग रहना चाहे तो वो रहने का हक़ रखता होगा, वो लेदगी इख्तियार कर सकेगा। और आखिरी नुकता ये था कि दौरान जंग तमाम दफा की ज़िम्मेदारी जो है वो हुकूमत बरतानिया के पास होगी। तो कांग्रेस ने इन तजावीज़ पर क्या एतराज़ात की? तो कांग्रेस ने इन तजावीज़ पर दो एतराज़ात किए। पहला एतराज़ तो ये था कि हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए जंग के बाद का वक्त दिया गया है, जबकि फौरी तौर पर कोई इकदाम नहीं किए गए। दूसरा एतराज़ ये था कि सूबे जो हैं वो वफाक से अलग रह सकते हैं। इस तरह कांग्रेस को पाकिस्तान बनने के इम्कानात जो है वो दिखाई दे रहे थे, इसलिए कांग्रेस ने इन दो तजावीज़ के ऊपर जो है वो एतराज़ात किए और मुकम्मल तौर पर क्रिप्स तजावीज़ को मुस्तरद कर दिया। आज उसके बाद हम बात करते हैं नंबर 4 के ऊपर, मुस्लिम लीग के एतराज़ात। मुस्लिम लीग ने भी क्रिप्स तजावीज़ के ऊपर दो एतराज़ात किए कांग्रेस की तरह। पहला एतराज़ मुस्लिम लीग को ये था कि मुसलमानों का अलग वतन का मुतालबा वाज़ेह अल्फाज में तस्लीम नहीं किया गया, जो 1940 में 23 मार्च 1940 को पेश हो चुका था। यानी कि क्रिप्स तजावीज़ के अंदर ये तो कहा गया कि सूबे अगर चाहे वफाक से जुदा हो सकते हैं, यानी कि अलग वतन का मुतालबा किसी तौर जो है वो अंग्रेज़ हुकूमत ने तस्लीम कर लिया था, लेकिन वाज़ेह अल्फाज में क़याम पाकिस्तान जो है इसका मुतालबा नहीं माना गया था, तस्लीम नहीं किया गया था। पहला एतराज़ मुस्लिम लीग को ये था। दूसरा एतराज़ ये था मुस्लिम लीग को गुफ्त शनीद और मशावरत में शामिल नहीं किया गया था। जितना भी मशवरा हुआ था तजावीज़ से पहले वो सारे का सारा कांग्रेसी रहनुमाओं से हुआ, इसलिए मुस्लिम लीग को इस बात के ऊपर भी बहुत ज़्यादा एतराज़ था कि गुफ्त शनीद और मशवरे में मुस्लिम लीग को शामिल नहीं किया गया। और दूसरा एतराज़ ये था कि मुसलमानों के लिए अलग वतन का मुतालबा जो है वो वाज़ेह अंदाज में तस्लीम नहीं किया गया। तो ये दो एतराज़ जो थे वो मुस्लिम लीग को थे और दो कांग्रेस के एतराज़ थे। उसके बाद हम जनरल बात करेंगे खलासे की शक्ल में। तो सबसे पहला नुक्ता इस सिलसिले में ये है कि बेशक क्रिप्स मिशन जो है वो नाकाम रहा बरसगीर की तारीख में, लेकिन सियासी तारीख में ये बहुत अहमियत का हामिल स्टेप था, एक इवेंट था, बहुत अहम वाक़या था, क्योंकि मुस्लिम मफादात के लिए इस क्रिप्स मिशन में बहुत अहम मुस्बत पेशरफ्त थी। यानी कि जैसे अभी हमने ऊपर बात की, मुसलमानों के अलग वतन का मुतालबा वाज़ेह अल्फाज में तस्लीम नहीं किया गया, लेकिन लगे लिपटे अल्फाज में जो है उसे तस्लीम कर लिया गया था। इसलिए हम कह सकते हैं बेशक क्रिप्स मिशन नाकाम हुआ, लेकिन मुस्लिम मफादात के लिए इसमें मस्बत पेशरफ्त थी। दूसरा नुकता यह है कि क्रिप्स तजावीज़ या क्रिप्स मिशन के ज़रिए
پہلی مرتبہ برطانوی حکومت نے ہندوستان کی تقسیم کے اصولی فیصلے کو تسلیم کیا۔ یہ فرسٹ ٹائم ایور تھا 1942 میں کہ انگریز اس بات کو تسلیم کرنے لگ گئے کہ ہندوستان تقسیم ہو سکتا ہے۔ جب انہوں نے یہ بات کی کہ صوبے وفاق سے جدا ہو سکتے ہیں تو کسی طور انہوں نے اس بات کو تسلیم کر لیا، اور یہ اصولی فیصلہ تھا، اور پہلی مرتبہ برطانوی حکومت نے ہندوستان کے تقسیم کے اصولی فیصلے کو تسلیم کیا جب انہوں نے صوبوں کو وفاق سے الگ رہنے کا حق دیا۔ تو صوبوں کو وفاق سے الگ رہنے کا جب آپ حق دے رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ وفاق کو تقسیم کر رہے ہو، تقسیم کرنے کے فیصلے کو مان رہے ہیں۔ اس کے بعد تیسرا اور آخری نقطہ اس سلسلے میں یہ ہے کہ اس طرح امکانات بڑھ گئے کہ آئندہ مستقبل میں ہندوستان کے مشرقی اور شمال مغربی علاقوں پر مشتمل کسی طور مسلم ریاست جو ہے وہ قائم ہو جائے گی۔ جب انہوں نے صوبے کو وفاق سے الگ رہنے کا مشورہ دیا، حق دیا، تو مسلمانوں کے جو ہے وہ امکانات بڑھ گئے۔ ان کے لیے بات بہت زیادہ خوشائن تھی کہ مستقبل میں کسی وقت بھی ہندوستان کے ان علاقوں میں جہاں پر مسلمانوں کی اکثریت ہے، یعنی کہ ہندوستان کے مشرقی اور شمال مغربی علاقے، تو وہاں پر مسلمانوں کی ایک ریاست قائم ہو جائے گی۔ تو یہ گائز تھا آپ کا آج کا لیکچر۔ آپ اپنی توجہ رکھیں، میں سے ایک بار سم اپ کر لیتا ہوں۔ تو 9 کلاس آج کا ہمارا ٹاپک تھا کرپس مشن اور اس کے اوپر کانگریس اور مسلم لیگ کے اعتراضات۔ تو اس سلسلے میں سب سے پہلے ہم نے کرپس مشن ڈسکس کیا۔ تو ہم نے کہا کہ سن 1939 میں دوسری عالمی جنگ کا آغاز ہو چکا تھا، اور برطانوی ہندوستانی وائس رائے نے ہندوستانیوں سے مشورے کے بغیر جنگ میں شمولیت کا اعلان کر دیا، اور ہندوستان کی دو بڑی قومیں وائس رائے کے اس فیصلے کی مخالفت کر رہی تھیں۔ اس سے برطانوی حکومت کے لیے ایک مشکل صورتحال جو ہے وہ پیدا ہو گئی، اور ایک بحرانی کیفیت پیدا ہو گئی۔ لہذا حکومت برطانیہ نے اس بحران کو حل کرنے کے لیے اور ہندوستانیوں کی جنگ کے دوران حمایت حاصل کرنے کے لیے سن 1942 میں سر اسٹیفورڈ کرپس کی سربراہی میں ایک مشن کچھ تجاویز دے کر ہندوستان روانہ کیا، تاکہ ہندوستان کی عوام کو جنگ کے دوران برطانوی حکومت کی حمایت پر مائل کیا جائے یا راضی کیا جائے۔ دوسرے نمبر کے اوپر ہم نے تجاویز ڈسکس کی۔ تو ہم نے بات کی کہ تجاویز جو تھی وہ 7 تھی۔ اس میں سب سے پہلے یہ کہا گیا تھا کہ جنگ کے خاتمے پر ہندوستان کو آزادی دے دی جائے گی، اور ہندوستان کے اندر جو آئین بنے گا وہ وفاقی طرز کا ہوگا، اور اس آئین کے اندر اقلیتوں کے حقوق کی ضمانت دی جائے گی۔ اس کے علاوہ جنگ کے خاتمے پر ہندوستان کے اندر ایک آئین ساز اسمبلی قائم کی جائے گی۔ وہ آئین ساز اسمبلی کے اراکین جو ہوں گے، صوبائی اسمبلیوں کے ایوان زیرین کے جو اراکین ہوں گے، وہ جو آئین ساز اسمبلی ہوگی ان کے اراکین کو منتخب کریں گے۔ اس کے علاوہ جب اسمبلی قائم ہو جائے گی تو وہ ایک آئین بنائے گی، اور یہ آئین جو ہوگا وہ حکومت برطانیہ کو منظور ہوگا۔ اس کے علاوہ ہندوستان کے آئین ساز اسمبلی اور حکومت برطانیہ کے درمیان مختلف امور کے سلسلے میں ایک معاہدہ ہوگا، اور ان تجاویز میں یہ بھی کہا گیا کہ اگر کوئی صوبہ ہندوستان کا کوئی صوبہ وفاق سے علیحدہ رہنا چاہتا ہے تو اسے حق حاصل ہوگا، وہ آزاد رہ سکے گا۔ اس کے علاوہ آخری تجویز یہ دی گئی تھی کرپس مشن کے دوران تجاویز میں کہ دوسری عالمی جنگ جاری ہے تو جنگ کے دوران دفاع کی جتنی ذمہ داری ہوگی وہ حکومت برطانیہ کے ہاتھ میں ہوگی۔ تو یہ ہم نے بات کی 7 تجاویز کی۔ تیسرے نمبر کے اوپر ہم نے کانگریس کے اعتراضات کی بات کی۔ تو کانگریس کو ان تجاویز پر 2 اعتراضات تھے۔ پہلا اعتراض یہ تھا کہ ہندوستان کی آزادی کے لیے فوری طور پر اقدامات نہیں کیے گئے بلکہ جنگ کے بعد کا وقت دیا گیا، اور دوسرا اعتراض یہ تھا کہ صوبے جو ہیں وہ وفاق سے الگ رہ سکتے ہیں۔ اس طرح انہیں پاکستان بننے کے امکانات دکھائی دے رہے تھے، اور یہی 2 اعتراض تھے کانگریس کے کرپس تجاویز کے اوپر۔ چوتھے نمبر کے اوپر ہم نے مسلم لیگ کے اعتراضات کی بات کی۔ تو مسلم لیگ نے بھی کرپس تجاویز کے اوپر 2 اعتراضات کیے۔ پہلا اعتراض یہ تھا کہ الگ وطن کا مطالبہ جو ہے وہ مسلمانوں کے الگ وطن کا مطالبہ وہ واضح الفاظ میں تسلیم نہیں کیا گیا تھا، اور دوسرا اعتراض مسلم لیگ کا یہ تھا کہ مسلم لیگ کو سر اسٹیفورڈ کرپس نے مشورے اور گفت و شنید میں شامل نہیں کیا۔ تو یہ 2 اعتراضات تھے، ہم نے بات کی مسلم لیگ کے۔ اینڈ کے اوپر ہم نے خلاصے کی بات کی۔ تو ہم نے بات کی کہ کرپس مشن جو ہے وہ اوورال ناکام رہا، لیکن مسلم مفادات کے لیے بہت زیادہ مثبت پیش رفت ہوئی کرپس مشن کے دوران، کیونکہ پہلی مرتبہ ہندوستان کی تقسیم کا اصولی فیصلہ جو ہے وہ حکومت برطانیہ نے تسلیم کیا۔ اس طرح امکانات بڑھ گئے تھے کہ آنے والے وقتوں میں کسی وقت بھی ہندوستان کے مسلم اکثریتی علاقوں یعنی کہ ہندوستان کے مشرق اور شمال مغرب میں مسلم ریاست قائم ہو جائے گی۔ اس طرح ہندوستان کے مسلمان جو ہے وہ مزید کانفیڈنٹ ہو گئے، موٹیویٹ ہو گئے کہ کسی طور مستقبل میں پاکستان بننے کے امکانات جو ہیں وہ موجود ہیں۔ تو یہ تھا گائز ہمارا آج کا جو لیکچر، آج کا آپ کا جو ہوم ورک ہے وہ یہ
तो 9 क्लास ये जो हमने आज का लेक्चर कवर किया है, इसमें 2 क्वेश्चन पूरे के पूरे कवर हो रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, क्रिप्स मिशन ने क्या तजावीज़ पेश की। क्रिप्स मिशन क्या था, इसकी डिटेल आपने लिखनी है सारी की सारी। इसके अलावा मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने क्रिप्स तजावीज़ को क्यों मुस्तरद किया, उनके एतराज़ात के मुतल्लिक बताना है। आपने करना क्या है, आपके पास ऑलरेडी नोट्स मौजूद हैं। इन दोनों क्वेश्चंस को आपने नोट्स के अंदर से देखना है और दोनों नोट्स के अंदर लिखे हुए जितने कंप्लीट क्वेश्चन हैं, ये दोनों मुकम्मल क्वेश्चन आपने नोट्स के अंदर से देख के लिखने हैं। इस क्वेश्चन का आंसर भी लिखना है और इस क्वेश्चन का आंसर, जितनी हेडिंग सब हेडिंग्स और मेन पॉइंट्स हैं, वो सारे का सारा जामे सवाल आपने जो है वो असाइनमेंट शीट के ऊपर तहरीर करना है। तो ये था गाइस आपका आज का लेक्चर। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखना है। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।